बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूअर्स अस्सलाम वालेकुम। आप नुक्ता एतराज़ देख रहे हैं और आज का नुक्ता एतराज़ ये है कि मखसूस नशिस्तों पर बहाल होने वाले अरकान कौमी असम्बली की पांचों उंगलियां घी में हैं। जनाब तबंचू मिलेगा, माल पानी, ठीक है जी, और अच्छा खासा तकरीबन 60-60 लाख रुपया एक MNA को मिलने जा रहा है। मुअत्तली का मुअत्तल भी रहें और साल बाद आप 60 लाख रुपया हासिल कर लें तो मौजे मौजे हैं। फिर जनाब पेशावर हाई कोर्ट जो है वो PTI के सजा याफ्ता रहनुमाओं पर बड़ी मेहरबान है और आज उन्होंने जमानत हिफाजती जमानत दे दी है PTI की पार्लिमानी लीडर जरताज गुल को और साथ साथ सेनेट में जो अपोजिशन लीडर हैं शिबली फराज उनको भी, और फिर उमर अयूब जो कि कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर हैं उनको 8 अगस्त तक पहले ही हिफाजती जमानत जो है वो दी जा चुकी है। सुप्रीम कोर्ट के बाहर आज एहतजाज करने की कोशिश की, पार्लियामेंट से लेकर सुप्रीम कोर्ट तक मार्च करना था, एहतजाजी मार्च, लेकिन वो सुप्रीम पुलिस ने इजाज़त नहीं दी और फिर ये पार्लियामेंट की जो लॉबीज हैं, पार्लियामेंट का जो लॉन है, पार्लियामेंट का जो गाड़ियों की आमदोरफ्त का रास्ता है, उसको PTI ने आजकल जो है वो अपने एहतजाज का मरकज जो है वो बनाया हुआ है। वो प्ले कार्ड पोस्टर वगैरह निकल कर पार्लियामेंट से निकल कर बाहर वो जो आमदोरफ्त का गाड़ियों की आमदोरफ्त का रास्ता है लॉन के सामने बिल्कुल वहाँ पे आते हैं, नारे शारे मारते हैं और उसके बाद ठंडे AC के कमरों में जाकर जो है ना वो सो जाते हैं और एहतजाज हो गया जनाब, सोशल मीडिया पे चल गया, नारे शारे मार दिए, ये जा वो जा। ये है जी PTI का असल एहतजाज। कारकुन बेचारे जलीलो खार होते हैं, उनकी वीडियो सोशल मीडिया पे वायरल है। वो कहते हैं हम अपने रहनुमाओं को ढूंढ रहे हैं, हमें तो कोई भी रहनुमा नजर नहीं आया। एक शख्स था खैबर पख्तूनख्वा से, वो आया स्वाबी से, वो कह रहा था मैं अपने बेटे को साथ लेकर आया हूँ, पता नहीं कहाँ से मैं लेकर आया हूँ साथ, और मेरा बेटा जो है वो डाई हार्ड जनाब सपोर्टर है PTI का, इमरान खान का, और हम यहाँ पे आए हैं और यहाँ पे कोई रहनुमाई नहीं है। वो भी अच्छी खासी सुना के तो वो चला गया। इसी तरह एक खातून थी, वो कल इस्लामाबाद में जनाब इधर प्रेस क्लब के पास और बल्कि अडियाला के करीब वो पहुँच गई, अडियाला जेल के करीब पहुँच गई, तो वहां पे उसने देखा यहाँ पे कोई है नहीं, तो उसने वो सुनाई है ना PTI के रहनुमाओं को गालियां दी। उस खातून ने, उसने कहा मैं यहाँ पे पहुंच सकती हूँ अडियाला के बाहर मीडिया के सामने, उसने कहा ये रहनुमा नहीं पहुंच सकते, ये ऐसे ड्रामेबाजी करते हैं। उन्होंने ये इमरान खान से ये मुखलिस ही नहीं है, इमरान खान के साथ ये मुखलिस ही नहीं है। तो इस तरह की अच्छी खासी वो सुना के ना वो खातून जो है वो अपने दिल की भड़ास निकाल के ना वो काफी देर वहां पे खड़ी रही। आज बहरहाल जी उनकी मुलाकात हो गई है, वो जो उज़्मा बुखारी हैं, उज़्मा खान है, जो उज़्मा खान जो इमरान खान की बहन है, उनके साथ मुलाकात होगी, अलीमा की नहीं हुई। और खान वो तो कह रही है जी खान साहब बड़े खुश हैं, जो कल कौम निकली है, पता नहीं कहाँ निकली है, तो हम खुद भी हैरान है कि खान साहब को किसने बता दिया कि कल कौम निकली है। कल कौम निकली है यौम यकजहती कश्मीर, जो यौम इस्तेसाल कश्मीर के मौका पर कश्मीरी अवाम के साथ यकजहती के लिए, भारत की मजम्मत के लिए, मोदी सरकार की पॉलिसियों के खिलाफ, मोदी सरकार के मजालिम के खिलाफ। खान ये समझता रहा है कि ये मेरे लिए निकले, आपके लिए खान साहब निकले सिर्फ 800-900 कारकुन, वो भी पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा दोनों मिला जुला के, उसमें से भी 200-300 हो गए गिरफ्तार, क्योंकि दफा 144 लगी हुई थी। वैसे भी आजकल का जो है वो सीजन भारी है और आप भी तो कमाल मेहरबानी करते हैं PTI वाले भी, कि जब भी कोई अहम मौका होता है, कौमी दिन होता है, कौमी त्यौहार होता है, या किसी बड़ी शख्सियत ने पाकिस्तान आना होता है, तो जनाब आप भी चल पड़ते हैं अपना एहतजाज रिकॉर्ड कराने। ये ना किया करें तो कुछ तो लिहाज जो है वो मुल्क का भी कर ले, कोई मेहरबानी किया करें, लेकिन आप करते नहीं हैं। तो इस वजह से फिर वो जनाब ये पुलिस और फिर पंजाब हुकूमत अपनी जो है वो आती है हरकत में और आप लोगों की जो है वो गिरफ्तारियाँ जो है वो होती हैं। बहरहाल जी जिस तरह मैंने कहा पहले शुरू में जो बात की थी कि ये कोई तकरीबन 18 के करीब अरकान कौमी असम्बली हैं, तकरीबन 15 खवातीन हैं और 3 अक़लीती नशिस्तों के अरकान हैं। ये हुए हैं बहाल, इनको जुलाई 2024 में जो है वो मुअत्तल किया गया था। उस वक्त जो चीफ जस्टिस थे उन्होंने एक फैसला सुनाकर इनको जो था वो मुअत्तल कर दिया था और ये मखसूस नशिस्तों पर मुंतखब हुए थे। अभी जो जुलाई में फैसला आया तो इनको जो है वो बहाल कर दिया। तो अब जनाब इनके जो वाजबात थे वो जो 1 साल के तकरीबन बनते हैं फी MNA, उस वक्त को 2 लाख 2.25 लाख तनख्वाह थी, 2,18,000, उसके हिसाब से इनको बुनियादी तनख्वाह दी जाएगी।
تو وہ تقریباً کوئی ایک مہینے کی 58 سے لے کر 60 لاکھ بنتی ہے، تو وہ ان کو ملے گی۔ تو وہ سمری شمری جناب بھجوا دی ہے اسپیکر کو اور لیجسلیشن اور فنانس ڈپارٹمنٹ نے، اور ان سے پوچھا ہے کہ جناب ان کو بتائیں ان کو ٹی اے ڈی اے بھی دینا ہے کہ نہیں۔ پتہ چلا کہ ٹی اے ڈی اے تو ان کو نہیں ملے گا، لیکن جو بنیادی تنخواہ ہے وہ ان کو لازمی طور پر جو ہے وہ ادا کر دی جائے گی۔ تو یہ جناب جو معطل رہنے والے اراکین ہیں، جب بحالی دیکھیں نا، سال بھر معطل بھی رہیں آپ، کچھ بھی نہ کریں، لیکن آپ کو جب بحالی ہو تو پھر جناب ایسے ہی وہ کہتا ہے جب اللہ تعالیٰ جب دیتا ہے نا چھپڑ پھاڑ کے دیتا ہے، تو ان کی بھی جناب وہ لاٹری لگ گئی ہے، 5 ان کی گیمیں آ گئی ہیں، ایک ایم نے 60 لاکھ روپیہ لے، تو اور کیا چاہیے جناب، موج میلہ ہے۔ یہ صورتحال ہے جی۔ دوسرا جناب، پشاور ہائی کورٹ میں چھپتے چھپاتے پہنچ گئیں ڈی جی خان، کہاں ڈی جی خان اور کہاں جناب پشاور، لیکن جناب کمال مہربانی ہے، کچھ لوگ پتہ نہیں وہ برقے شرکے میں یا کسی عام گاڑی میں انہوں نے سفر کیا ہے، زرتاج گول نے جو کہ پی ٹی آئی کی ایم این اے ہیں اور پارلیمانی لیڈر بھی ہیں قومی اسمبلی کی، تو انہوں نے جناب چھپتے چھپاتے سفر کیا، گاڑی میں بیٹھی اور ادھر سے وہ جناب آ گئی، ادھر پشاور پہنچ گئی وہ ڈی جی خان سے۔ اب دیکھیں نا کوئی روٹ استعمال کیا ہوگا ڈی جی خان سے میاں والی، یا پھر کوئی میں نے کہا تھا نا برقع پہن کے سیکورٹی والوں کو، پولیس والوں کو چکما شکما انٹیلیجنس ایجنسیز کو دے کر وہ پہنچ گئے، اور انہوں نے جناب پشاور ہائی کورٹ سے کر لی ہے حفاظتی ضمانت حاصل 11 اگست تک۔ ساتھ ہے ان کے شبلی فراز صاحب۔ شبلی فراز صاحب تو ویسے بھی وہ اسپتال داخل تھے، ان کو دل کا عارضہ لاحق ہوا تھا تو اسپتال داخل تھے، لیکن اس دوران ان کو ہوگی سزا، تو وہ پھر ظاہر ہے ان کی گرفتاری سے بچنے کے لیے جناب وہ پشاور ہائی کورٹ چلے گئے۔ اب پشاور ہائی کورٹ نے ان کو کہا کہ جناب 11 اگست تک ہے آپ کی حفاظتی ضمانت، 5 دن کے لیے۔ اس کے بعد انہوں نے کہا جی آپ کورٹ میں پیش ہوں، جو کورٹ ہے اس میں آپ پیش ہوں، اس میں سرنڈر کریں، اور اس کے بعد انہوں نے کہا جی کورٹ آپ کی ضمانت جو ہے وہ لے سکتی ہے، کیونکہ ان کو ہوگی ہے سزا 10 سال کی۔ عمر ایوب کو بھی 10 سال کی سزا ہوگی اور ان کی نااہلی کا نوٹس بھی ہو گیا، وہ اسمبلی سیکریٹریٹ کو آگاہ بھی کر دیا گیا۔ عمر ایوب بھی 8 اگست تک حفاظتی ضمانت پہ ہیں۔ اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ آج ان کو وہ کیونکہ سزا تو ہے، اور سزا جب تک وہ ابھی انہوں نے چیلنج بھی نہیں کیا ہائی کورٹ میں، تو جب وہ چیلنج کریں گے تو اس کے بعد کیس چلے گا، تو ابھی یہ اب چھپتے پھر رہے ہیں کہ ہمیں جو ہے وہ گرفتار نہ کیا جائے۔ تو اسی تناظر میں آج احتجاج تھا بیرسٹر گوہر کی۔ بیرسٹر گوہر بڑا چلاک آدمی، کل جب 5 اگست کا مرکزی احتجاج تھا وہ غائب تھا، اسلام آباد میں تھا ہی نہیں، اپنے حلقے میں تھا، لیکن آج وہ اسلام آباد پہنچ گیا، قومی اسمبلی میں اچھی خاصی تقریر بھی فرما دی جناب، ٹکا کے ہائے ہائے، اور عمران خان کو خوش کرنے کی کوشش کی، اور ساتھ ہی جناب انہوں نے کہا جی میں سپریم کورٹ کے بعد جاؤں گا، عدالت سے انصاف مانگیں گے۔ اس وقت عدالت چل رہی تھی، تو جیسے ہی وہ انہوں نے باہر نکلنے کی کوشش کی تو پولیس نے کر دیا پارلیمنٹ ہاؤس کے دروازے بند۔ انہوں نے کہا جی آپ تو نہیں جا سکتے، تو انہوں نے بڑا جز بوز کی ادھر، پھر نعرے بازی پارلیمنٹ کے اندر ہی، حدود میں ہی، پارلیمنٹ کے اندر جب دروازے جو بیرونی دروازہ تھا نا پارلیمنٹ ہاؤس کا، جو لوہے کا آئینی گیٹ ہوتا ہے وہ بند کر دیا پولیس والوں نے، کہا جی آپ باہر نہیں نکل سکتے، ہم آپ کو سپریم کورٹ کے باہر نہیں جانے دیں گے۔ میڈیا شیڈیا سارا پہنچا ہوا تھا، لیکن ان لوگوں کو جب پھر انہوں نے ادھر ہی وہ لان جو ہے پارلیمنٹ ہاؤس کا لان ہے، وہ آنے جانے کا جو راستہ ہے گاڑیوں کی آمد و رفت کا، بالکل وہاں پہ وہ جو راہداری ہے اس کے اندر ہی انہوں نے جناب اپنی تھوڑی بہت واک کی ہے، نعرے شعرے لگائے، پوسٹر لگائے، سوشل میڈیا کے لیے جناب اپنے تصویریں بنائیں، ویڈیوز 2 منٹ کی بنائی تاکہ وہ ٹک ٹاک پہ لگ جائے، کوئی فیس بک پہ لگ جائے، کوئی جناب وی لاگ کر لے، کوئی میری طرح کوئی جناب ان کو اس طرح کا کر کے کہ جناب یس رپورٹ کر کے یہ جا وہ جا۔ یہ ہے جناب پی ٹی آئی کا اصل احتجاج، اصل رنگ ڈنگ۔ پھر کہتے ہیں جی ہم عمران خان کے ساتھ ہیں، عمران خان کی رہائی کرائیں گے۔ عمران خان کی رہائی اس طرح کے احتجاجوں سے تو نہیں ہوتی کہ تھوڑا سا نکلے بار بادشاہ کی، اس کے بعد جا کے اس گرمی کے موسم میں ٹھنڈے اے سی میں جا کے سو جاتے ہیں۔ خیال رکھیں اپنا جی، پاکستان زندہ باد۔